अस्सलाम वालेकुम MJTV में खुश आमदीद। 25 मार्च 1971 की रात पाकिस्तानी फौज ने मशरकी पाकिस्तान यानी बांग्लादेश में ऑपरेशन सर्च लाइट शुरू किया। इस ऑपरेशन का मकसद सियासी इख्तिलाफात को दबाना था, जिसमें मशरकी पाकिस्तान की आज़ादी भी शामिल थी। ऑपरेशन सर्च लाइट में आम शहरियों, सियासी कारकुनों और मुख्तलिफ इदारों के अरकान पर सख्त फौजी क्रैकडाउन किया गया। फिर इससे अगले दिन यानी 26 मार्च को मशरकी पाकिस्तान के रहनुमा शेख मुजीबुर रहमान ने फौजी क्रैकडाउन के जवाब में बांग्लादेश की आज़ादी का ऐलान किया। इस ऐलान ने बांग्लादेश की आज़ादी की जंग का आगाज किया। लेकिन क्या होता अगर ये दोनों ममालिक पाकिस्तान और बांग्लादेश कभी जुदा ना होते हैं? बांग्लादेश और पाकिस्तान के एक साथ होने से इनकी इकोनॉमी पर क्या और कितना फायदा होता, या फिर इनके साथ होने से इन दोनों ममालिक को क्या और कितना नुकसान होता? आज की इस वीडियो में हम बांग्लादेश और पाकिस्तान की हिस्ट्री से लेकर इन दोनों कंट्रीज की सेपरेशन होने या ना होने के फायदे और नुकसानात के बारे में बात करेंगे। तो चले वीडियो को शुरू करते हैं। मशरकी और मगरबी पाकिस्तान की कहानी 1947 में बड़ी तब्दीली से शुरू होती है, जब ब्रिटिश इंडिया दो ममालिक यानी इंडिया और पाकिस्तान में तकसीम हुआ। ये तकसीम इस वजह से हुई कि कुछ लोग हिंदुओं के लिए अलग मुल्क चाहते थे, जबकि मुसलमानों के लिए अलग मुल्क। तकसीम के बाद पाकिस्तान दो हिस्सों पर मुश्तमिल था। इंडिया की एक तरफ मगरबी पाकिस्तान और दूसरी तरफ मशरकी पाकिस्तान एक लंबे फासले से अलग हो गए। शुरू में मगरबी पाकिस्तान, जिसमें पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान जैसे सूबे शामिल थे, मशरकी पाकिस्तान की निस्बत इनके पास ज्यादा पैसा था। पैसे की एक बड़ी वजह ये थी कि मगरबी पाकिस्तान ज्यादातर खेती बाड़ी करता था, खास तौर पर पंजाब जैसी जगहों पर। इसने मगरबी पाकिस्तान को मजीद अमीर बना दिया। दूसरी तरफ अगरचे मशरकी पाकिस्तान में खेती बाड़ी के लिए अच्छी जमीन थी, लेकिन इसके साथ लोगों के लिए खेती बाड़ी करने के लिए काफी जमीन न होने जैसे मसाइल भी शामिल थे। मशरकी पाकिस्तान के बरक्स मगरबी पाकिस्तान में सन्नतें तेजी से तरक्की कर रही थी। इसका मतलब ये था कि वो मजीद फैक्ट्रियां बना रहे थे और मजीद जॉब्स पैदा कर रहे थे। मुलाजमतों और कारोबार के लिए अहम शहर जैसे कराची और लाहौर ज्यादातर मगरबी पाकिस्तान में थे। इससे पैसे का फर्क और भी वसी हो गया। मशरकी पाकिस्तान को रोड्स और कम्युनिकेशन जैसी चीजों में इतनी मदद नहीं मिली जितनी मगरबी पाकिस्तान को मिली, जिसकी वजह से मशरकी पाकिस्तान के लोगों के लिए इधर उधर जाना और एक दूसरे से जुड़ना मुश्किल हो गया था। ज्यादातर मुलाजमतें मगरबी पाकिस्तान में थी, इसलिए मशरकी पाकिस्तान के लोगों के पास काम के मौके बहुत कम थे। इसके अलावा हुकूमत ने ऐसे फैसले भी किए जो कि मगरबी पाकिस्तान के फेवर में गए। उन्होंने मगरबी पाकिस्तान को मजीद अमीर बनाने में ज्यादा पैसा और वसाइल लगाए, क्योंकि पैसे और वसाइल का ज्यादातर इख्तियार मगरबी पाकिस्तान के पास था। अगरचे मशरकी पाकिस्तान ने जोट और टेक्सटाइल जैसी चीजें दूसरे ममालिक को बेचकर बहुत ज्यादा पैसा कमाया, लेकिन इस रकम का ज्यादातर हिस्सा मगरबी पाकिस्तान की तरक्की में लगाया गया। इससे मशरकी पाकिस्तान के लोग मजीद परेशान हो गए। मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान में कशीदगी उस वक्त बढ़ी जब 1952 में हुकूमत ने मुख्तलिफ जुबानों को नजरअंदाज करते हुए सिर्फ उर्दू जुबान को सरकारी जुबान करार दिया। ये फैसला गवर्नमेंट के लिए अदम इत्मीनान और एहतजाज का बायस बना। फिर 21 फरवरी 1952 को ढाका में तलबा ने जुबान की पॉलिसी के खिलाफ एहतजाज किया। वो बंगाली जुबान को दूसरी सरकारी जुबान बनाना चाहते थे। ये एहतजाज उस वक्त अफसोसनाक हो गया जब पुलिस फोर्स ने पुरअमन मुजाहिरीन पर गोलियां चलाई। ये अफसोसनाक वाकया न सिर्फ मशरकी पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में अवामी गम और गुस्से का बायस बना। इस जारी एहतजाज और बढ़ती हुई नाखुशी की वजह से हुकूमत को अपनी जुबान की पॉलिसी तब्दील करना पड़ी। 1956 में उर्दू के साथ बंगाली जुबान को भी सरकारी जुबान का दर्जा मिला। इसके बाद 1966 में मशरकी पाकिस्तान के एक लीडर शेख मुजीबुर रहमान ने एक तहरीक शुरू की, जिसको सिक्स मूवमेंट 1966 के नाम से जाना जाता है। मुजीबुर रहमान ने इस तहरीक की क़यादत करते हुए मशरकी पाकिस्तान के हकूक के लिए आवाज बुलंद की। 1966 में मुजीबुर रहमान की तरफ से इस 6 नुकाती तहरीक में मशरकी पाकिस्तान के मसाइल के हल के लिए 6 बुनियादी मुतालबात शामिल थे। मशरकी पाकिस्तान को माशी और सियासी मामलात में मुकम्मल खुद मुख्तारी, मशरकी पाकिस्तान के लिए एक अलहदा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, मशरकी पाकिस्तान को अपनी दिफाई अफवाज रखने की इजाजत, मशरकी पाकिस्तान में सूबाई हुकूमत टैक्सों और रकम की वसूली को कंट्रोल करेगी। मरकजी हुकूमत में मशरकी पाकिस्तान को मसावी नुमाइंदगी मिलनी चाहिए। मशरकी पाकिस्तान के लिए एक अलग करेंसी होनी चाहिए। फिर सदर अयूब खान की हुकूमत ने इस 6 नुकाती तहरीक को कौम के इत्तेहाद के लिए खतरे के तौर पर देखा। हुकूमत ने मशरकी पाकिस्तान के मसाइल हल करने के बजाय ताकत का इस्तेमाल किया और सियासी सरगर्मियां रोक दी।
کیونکہ مجیب الرحمان نے 6 نکاتی تحریک کی بات کی تھی، اس لیے شیخ مجیب الرحمان کو 8 مئی 1966 کو 6 نکاتی تحریک کے دوران گرفتار کر لیا گیا۔ پاکستانی حکومت مشرقی پاکستان میں خود مختاری اور حقوق کے لیے تحریک کے مطالبات سے متفق نہیں تھی، اگرچہ حکومت نے 6 نکاتی تحریک کو روک دیا اور اس تحریک کے لیڈروں کو گرفتار کیا گیا، لیکن یہ موومنٹ مشرقی پاکستان کے لوگوں کے لیے اہم رہی۔ اس تحریک کے بعد 1970 کے سائیکلون بولا کے تباہ کن واقعے نے مشرقی اور مغربی پاکستان کے درمیان اختلافات کو بہت زیادہ بڑھا دیا۔ 7 نومبر 1970 کو سمندری طوفان سائیکلون بولا مشرقی پاکستان کے ساحلی علاقوں سے بے مثال طاقت سے ٹکرایا۔ یہ تاریخ کے ڈیڈلیسٹ سائیکلون میں سے ایک تھا جس نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی، خاص طور پر ساحلی علاقوں میں۔ اس سمندری طوفان نے نشیبی علاقوں میں پانی بھر دیا، جس سے گھروں، بنیادی انفراسٹرکچر اور زرعی زمینوں کو بڑے پیمانے پر نقصان پہنچا۔ تیز طوفان اور بڑی لہروں کی وجہ سے کئی لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اس طوفان میں کم از کم 3 لاکھ سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے، لیکن پاکستانی حکومت اتنے بڑے طوفان کے لیے تیار نہیں تھی۔ اتنی بڑی تباہی سے نمٹنے کے لیے ان کے پاس اچھے پلانز نہیں تھے اور نہ وارننگ سسٹمز اچھے تھے۔ جب طوفان آیا تو مغربی پاکستان مدد کرنے میں سست تھے۔ انہیں ریسکیو ٹیمیں، میڈیکل ہیلپ اور خوراک اور سامان جیسی چیزیں بھیجنے میں کافی دیر لگی۔ مزید یہ کہ انہوں نے جو مدد بھیجی وہ کافی نہیں تھی۔ خوراک، صاف پانی اور طبی امداد کی چیزیں بہت کم تھیں۔ بہت سے لوگوں کو وہ چیزیں نہیں ملی جن کی انہیں ضرورت تھی۔ اس کے علاوہ حکومت کے مختلف اداروں نے مل کر کام نہیں کیا، جس کی وجہ سے ان جگہوں تک مدد حاصل کرنا اور بھی مشکل ہو گیا جن کو اس کی ضرورت تھی۔ مشرقی پاکستان کے لوگوں کو ایسا لگنے لگا جیسے مغربی پاکستان کی حکومت کو ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اس واقعے نے مشرقی پاکستان کے لوگوں میں احساس محرومی اور بے چینی پیدا کی اور انہوں نے مزید آزادی کا مطالبہ کرنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد 1970 میں پاکستان کے عام انتخابات ہوئے۔ یہ انتخابات مشرقی اور مغربی پاکستان کے لیے اہم تھے اور خاص کر کے مشرقی پاکستان کے لیے، کیونکہ یہ ان کے لیے آزادی کا سوال تھا۔ انتخابات سے پہلے پاکستان 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ مشرقی پاکستان میں عوامی لیگ کی قیادت شیخ مجیب الرحمان کر رہے تھے، جبکہ مغربی پاکستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ذوالفقار علی بھٹو کر رہے تھے۔ شیخ مجیب الرحمان کی عوامی لیگ مشرقی پاکستان پر مزید کنٹرول چاہتی تھی اور ساتھ میں اکنامک اور فوجی امور پر کنٹرول بھی چاہتی تھی۔ انتخابات کے رزلٹ فیصلہ کن تھے، کیونکہ شیخ مجیب الرحمان کی عوامی لیگ نے انتخابات میں بڑی اکثریت سے کامیابی حاصل کی۔ انہوں نے مشرقی پاکستان کے لیے مختص کردہ 162 نشستوں میں 160 سیٹیں جیت کر قومی اسمبلی میں اکثریت حاصل کی۔ شیخ مجیب الرحمان کو قومی سطح پر حکومت بنانے کا موقع ملا، جس سے مغربی پاکستان کے قومی معاملات میں مشرقی پاکستان کے ممکنہ غلبے کے بارے میں خدشات پیدا ہوئے۔ اس انتخابات کے نتیجے میں ایک سیاسی مسئلہ پیدا ہوا، کیونکہ مغربی پاکستان میں حکمران، خاص طور پر صدر یحییٰ خان اور ذوالفقار علی بھٹو، شیخ مجیب الرحمان کو اقتدار میں نہیں لانا چاہتے تھے۔ حالات مزید بگڑ گئے، جس کے نتیجے میں فوجی کارروائی ہوئی۔ مشرقی پاکستان نے خود مختاری کے بڑھتے ہوئے مطالبے اور آزادی کی خواہش کے جواب میں پاکستانی فوج نے 25 مارچ 1971 کی رات کو آپریشن سرچ لائٹ شروع کیا۔ اس آپریشن کا مقصد سیاسی اختلافات کو دبانا تھا، جس میں مشرقی پاکستان کی آزادی بھی شامل تھی۔ آپریشن سرچ لائٹ میں عام شہریوں، سیاسی کارکنوں اور مختلف اداروں کے ارکان پر سخت فوجی کریک ڈاؤن کیا گیا۔ پاکستانی فوج نے کلیدی مقامات کو نشانہ بنایا، بشمول یونیورسٹیز، سیاسی دفتر اور رہائشی علاقے شامل تھے۔ آپریشن سرچ لائٹ کے دوران فوجی کارروائیوں کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوئیں۔ بڑے پیمانے پر قتل و غارت، ظلم و بربریت اور تشدد کی رپورٹیں سامنے آئیں۔ خواتین اور بچوں سمیت بہت سے بے گناہ لوگ اندھادھند تشدد کا شکار ہوئے۔ پھر 26 مارچ 1971 کو مشرقی پاکستان کے رہنما شیخ مجیب الرحمان نے فوجی کریک ڈاؤن کے جواب میں بنگلہ دیش کی آزادی کا اعلان کیا۔ اس اعلان نے بنگلہ دیش کی آزادی کی جنگ کا آغاز کیا۔ مشرقی پاکستان کی مکتی باہنی یا لبریشن آرمی پاکستانی فوج کے خلاف مزاحمت کے لیے بنائی گئی تھی۔ فوجی اہلکاروں، نیم فوجی دستوں اور عام شہریوں پر مشتمل لبریشن آرمی پاکستان افواج کے خلاف گوریلا جنگ میں مصروف تھی۔ جیسے جیسے تنازعات بڑھتے گئے، لاکھوں لوگوں نے مشرقی پاکستان میں ہونے والے ظلم سے بچنے کے لیے ہندوستان بھاگ گئے۔ بھارتی وزیر اعظم اندرا گاندھی مشرقی پاکستان کی آزادی کی حمایت میں شامل ہو گئیں، جس کے نتیجے میں پھر 3 دسمبر 1971 کو پاک بھارت جنگ شروع ہوئی، جب پاکستان نے ہندوستانی ایئر بیسوں پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں مغربی اور مشرقی دونوں محاذوں پر مکمل جنگ شروع ہو گئی۔ اس جنگ میں اہم موڑ ڈھاکہ کی فیصلہ کن جنگ کے ساتھ آیا، جہاں ہندوستانی افواج نے مشرقی پاکستان میں پیش قدمی کرتے ہوئے دارالحکومت کو گھیر لیا اور مغربی پاکستان سے ان کا کنیکشن الگ
तलक थलक कर दिया, जिसके नतीजे में 16 दिसंबर 1971 को मशरकी पाकिस्तान में पाकिस्तानी अफवाज ने भारत और बांग्लादेश की मुश्तरका अफवाज के सामने हथियार डाल दिए। 16 दिसंबर 1971 को जंगी मुआहदे पर दस्तखत ने जंग के खात्मे का बाकायदा ऐलान किया। मशरकी पाकिस्तान में पाकिस्तानी फौज के हथियार डालने के साथ बांग्लादेश के कयाम को सरकारी तौर पर एक्सेप्ट कर लिया गया। अक़वाम मुत्तहिदा समेत आलमी बरादरी ने बांग्लादेश की आज़ादी को तस्लीम किया। बांग्लादेश की आज़ादी ने एक हंगामाखेज बाब और एक बड़ी जंग का खात्मा करते हुए खित्ते में बंगाली बोलने वाली आबादी के लिए एक नए दौर का आगाज किया। लेकिन क्या होता अगर ये दोनों ममालिक कभी जुदा ना होते हैं? इन दोनों ममालिक के एक साथ होने से इन दोनों मुल्कों को क्या और कितना फायदा होता, और साथ में ये भी कि इन दोनों ममालिक के साथ होने से फ्यूचर में इन दोनों ममालिक को क्या और कितना नुकसान होता। क्या इन दोनों ममालिक के साथ होने से इंडिया को कोई खतरा होता? इन सब सवालों के जवाब हम वीडियो के दूसरे और आखिरी पार्ट में जानेंगे। उम्मीद है MJTV की ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसी ही मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नई और शानदार वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।